बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खबरें डिजिटल के साथ सिद्धार्थ फैसल हाजिर खिदमत है। मेरे साथ पार्लिमानी लीडर किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, पीटीआई का बड़ा नाम अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं। अली भाई बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अली भाई सबसे बड़ी या अहम डेवलपमेंट पेशावर जलसे के हवाले से है। पीटीआई ये कह रही है कि जी बड़ा होगा, आवाम का जमे गफ़ीर होगा। काफ़ी अरसे के बाद ज़ाहिर है एक जलसा हम देखेंगे, तो क्या समझ रहे हैं, आवाम आएगी, पहुँचेगी, नहीं पहुँचेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। अम, बहुत लोगों ने इंशाल्लाह इस बार निकलना है क्योंकि बड़े अरसे बाद पेशावर में एक बड़ा जलसा है और कॉल पूरे मुल्क की है। लेकिन एक्सपेक्ट हम ज़्यादा पख्तूनख्वा से इसलिए कर रहे हैं कि पंजाब में सैलाब आया हुआ है, तो उन पे ज़्यादा बोझ भी नहीं डालना चाहते और ये एक्सपेक्ट करना है कि अब अलीपुर से और वहाँ साउथ पंजाब से लोग जो सैलाब ज़्यादा इलाकों में से हैं वहाँ से कॉन्वाइज़ आएंगे, वो थोड़ा ज़्यादा होगा, वो मुनासिब भी नहीं है। लेकिन लीडरशिप को हमारी दावत है, कारकुनान को भी है और आवाम भी आ सकते हैं इस जलसे में। लेकिन मेनली खैबर पख्तूनख्वा का जो है वो क्राउड ज़्यादा वहाँ पे होगा। इंशाल्लाह एक मैसिव जलसा होगा जिसमें पूरे पाकिस्तान से तहरीक इंसाफ की लीडरशिप होगी। आगे का प्लान भी दिया जाएगा और एक मैसेज भी दिया जाना है। मकसद ये है कि अगर किसी को शक है तो उनका शक एक बार फिर दूर किया जाए कि कौम किसके साथ खड़ी है। अली भाई ये बताइएगा कि चीज़ें चल रही हैं, मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हो रही हैं, आपको कहा गया सेनेट की कमेटियों से इस्तीफ़ा दें, आप लोगों ने दे दिया, उसके बाद जो असम्बली है उससे इस्तीफ़ा दें, उसे भी आपने दे दिया। क्या ये हल है खान साहब की रिहाई का? क्या आप अपनी सियासत, आपने पहले असम्बलियाँ डिसॉल्व की, उसके बाद जैसी डेवलपमेंट्स हुई, इलेक्शन के ऊपर भी आपको तहफ़्ज़ात हैं, पीटीआई को तहफ़्ज़ात हैं, ये जो फ़ैसले हो रहे हैं, बल्कि यहाँ तक कहा गया कि जी खान साहब को कोई मिसगाइड कर रहा है, स्पेसिफिकली जो कमेटियों से इस्तीफ़े दिए गए। आपकी तो मुलाकात नहीं हो रही, लेकिन वाक़ई उनको मिसगाइड किया जा रहा है, और इस तरह के फ़ैसलों से पीटीआई को क्या फ़ायदा पहुँचेगा? मैं भी अडियाला से होके आया हूँ। दस मुलाकात हुई है आपकी? नहीं हुई। नहीं हुई। 10 महीने और 1 हफ्ता हो गया है। 15-16 नवंबर को आखिरी बार मिला था, 26 नवंबर के एहतजाज के बाद। उसके बाद से रेड क्रॉस है, बिल्कुल एक कांटा लगा हुआ है मुझ पे भी और कुछ सियासी क़यादत और पे भी कि खान साहब से मिलने नहीं देते। हालांकि मुझे एक एडेड एडवांटेज था कि बतौर वकील मैं अंदर चला जाता था, लेकिन वो भी रास्ता उन्होंने बंद किया। और बहरहाल हम फिर भी जाते हैं, अपनी कोशिश करते हैं कि आज नहीं तो कल खान साहब से मुलाकात हो जाएगी और कोई पॉलिटिकल मैसेजिंग जो है वो थ्रू हो जाएगी। देखें, जलसों से हुकूमतें उलटती नहीं हैं, हमें इसका पता है। लेकिन मैस मूवमेंट के लिए आपको लोगों को इकट्ठा करना पड़ता है और एक पॉजिटिव मैसेजिंग के लिए ज़रूरी है कि आपकी जो सियासी क़यादत है और आपका वर्क और आवाम एक साथ एक जगह पे जुड़े हुए नज़र आएँ। इमरान खान साहब की जो तहरीक है, ये जो एक प्योरली एक सियासी जमात की तरह नहीं है। ये एक तहरीक है जो इस मुल्क को वापस ट्रैक पे लाने की तहरीक है। उसमें हर तरह की मुसीबतें आएँगी, इम्तिहानात भी आएँगे, उसमें कुर्बानियाँ भी देनी पड़ेंगी, कुछ फ़ैसले सही होंगे, कुछ नेक नीयती से आप लेंगे, गलत हो जाएँगे। जैसे ज़रूरी नहीं होता कि आपका हर फ़ैसला सही हो, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आपने बदनीयती से लिया। आप नेक नीयती से एक फ़ैसला करते हैं। जैसे असम्बलियों के तोड़ने की बात थी, तो वो एक नेक नीयती से खान साहब का फ़ैसला था। सही। इस तवक्कुह पे कि चूँकि उनका ये ख़्याल था कि चूँकि इस मुल्क में आईन है या जमहूरियत है, व्हाटएवर, तो वक़्त पे इलेक्शन हो जाएँगे। लेकिन वो ख़्याल और वो गलतफ़हमी हमारी इस निज़ाम ने दूर कर दी कि अगर वक़्त पे इलेक्शन हो जाता तो शायद फिर वो फ़ैसला सही लगता। लेकिन सूबाई असम्बलियाँ टूटने के बाद हम बिल्कुल निहत्थे हो गए और हमारे साथ जो ज़ुल्म के पहाड़ टूटे, ज़िले शाह जैसे बच्चे शहीद हो गए, लोग जेलों में चले गए, घर टूट गए, लोगों को मुल्क छोड़ना पड़ा, 9 मई हो गया, पता नहीं क्या-क्या हो गया। मेरी राय उस वक़्त ये थी कि असम्बलियाँ तोड़ना या छोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन पार्टी का जब फ़ैसला आता है आप उस पे मशवरा करते हैं, फिर जो जमहूर का फ़ैसला होता है उसको मानते हैं। अभी भी मेरी राय ये होगी कि आप पार्लियामेंट में रहें और पार्लियामेंट के अंदर आप फ़ाइट करें और बिल्कुल उनको वो सीटें ना दें जिसको वो किसी सूरत तहरीक इंसाफ के बंदे वहाँ देखना नहीं चाहते। हमें असम्बलियों से रोका, पास होने से रोका, कागज़ात छीने, डिस्क्वालीफाई करवाया और जब जीत गए तो फॉर्म 47 पे हमारी सीटें छीन ली। पंजाब में सारा हम जीते हुए अल्लाह के करम से 178 या 180 हमारी सीटें, 17 सीटें नून की हैं, नून वालों को दे दी। और हमें असम्बलियों में जब पहुँच भी गए तो बहुत को तो सज़ाएँ दिलवा दी, 10-10 साल की सज़ाएँ दे दी। तो इसी सूरत हाल में अब अगर हम अपनी सीटें खाली छोड़ के निकल जाएँगे तो वो तो खुद ही खुशी के शादियाने बजाएँगे। तो फ़िलहाल पीटीआई का पार्लियामेंट से निकलने का मेरा नहीं ख़्याल कोई प्लान है। हाँ, कायमा कमेटियों से बतौर एहतजाज निकले हैं, लेकिन अगर खान साहब फिर जब मुनासिब समझेंगे हो सकता है फिर वो कमेटी में वापस भी चले जाएँ। लेकिन फ़िलहाल बतौर एहतजाज कमेटियाँ हमने छोड़ी हैं, लेकिन पार्लियामेंट छोड़ने का कोई ना फ़ैसला है, ना कोई अभी उसमें डिस्कशन है। मुझे ये बताइएगा कि 9 मई के जो केसेस थे, उसमें एक आध आदमी की डेथ हुई है, हाँ इसी जी। आपको पता है उस चीज़ का। हाँ जी। उनके घर वालों की तरफ से ये शिकवा आ रहा है कि ना पीटीआई ने हमें पूछा, वकला की लंबी लाइन है।
نہ آپ خود وکیل ہیں، انہوں نے ہمیں نہیں پوچھا، بڑی مشکل سے ہم خرچے برداشت کرتے رہے، ان کے پاس پہنچتے رہے، ملاقاتیں ہوئی نہیں ہوئی، تو 9 مئی کے جو لوگ کیسز میں سزائیں ہوئی، تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ لوگوں نے ان کے ساتھ اس طرح سے وفا نہیں کی جس طرح سے کرنا چاہیے تھی؟ دیکھیں میرے پاس کوئی انتظامی عہدہ تو نہیں ہے، مناسب اس کا جواب چیئرمین دے سکتے ہیں یا جنرل سیکرٹری جو ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، لیکن ظاہر ہے پارٹی کے اندر کا آدمی ہوں اور ساری میٹنگز وغیرہ میں ہوتا ہوں تو میں نے دیکھا ہے کہ ان کا گلہ بجا ہوگا، اس سے مجھے انکار نہیں ہے، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایک شخص کا میں نام لینا چاہتا ہوں، وہ ہے علی امین خان گنڈاپور۔ صحیح۔ اس آدمی نے جتنا یہ قیدیوں کے لیے فنڈز پرووائڈ کیے ہیں، وکلاء کو ارینج کیا ہے، اور خیبر پختونخوا کے وکلاء کو وہاں اور جو پنجاب کے وکلاء ہیں ان کو وہاں سے سپورٹ کیا گیا ہے کہ کسی بھی طریقے سے کسی وکیل کی فیس کا مسئلہ نہ ہو، اور اگر کسی کے مچلکے جمع ہونے ہیں اس کے لیے آپ کو ضمانتی چاہیے یا اس کے لیے آپ نے کوئی اماؤنٹ دینی ہے، جو بھی جائز قانونی اماؤنٹ ہوتی ہے وہ اویلیبل ہو۔ ہزاروں لوگوں کو خیبر پختونخوا کی حکومت نے اور پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت نے نکالا ہے، جتنی بھی سپورٹ ہو سکتی تھی، لیکن بالکل میں اس بات سے متفق ہوں کہ جتنی سپورٹ ہونی چاہیے تھی یا لوگوں کی جو توقعات ہیں اس میں کمی رہ گئی ہوگی، اس سے انکار نہیں ہے، لیکن ایمرجنسی حالات ہیں۔ مرکزی دفتر ابھی بھی ہمارا اسلام آباد میں بند ہے، آپ آج بھی لاہور میں کوئی چھوٹی سی گیدرنگ نہیں کر سکتے، ایک پریس کانفرنس کرنے کے لیے آپ کو بہت کوشش وہاں پہ کرنی پڑتی ہے، چاہے کہ جلسہ یا کوئی ورکر کنونشن۔ ان حالات میں جب وہاں پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہ ہونے کے برابر ہے، اس کے باوجود تحریک انصاف کی لیڈرشپ خاص کر آئی ایل ایف اور وکلاء کوشش کر رہے ہیں کہ ہر جگہ پہنچیں، لیکن سقم رہ گیا ہوگا، اس سے میں انکار نہیں کرتا۔ لاسٹ کوشچن ہے سر آپ سے، مجھے یہ بتائیے گا، کشمیر میں 29 تاریخ کو کشمیر بند کرنے کا عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے کہا ہے، اس پہ ظاہر ہے معاملات کو کنٹرول کرنے کے لیے یہاں سے بھی فورسز 4,000 بندہ بتایا جا رہا ہے، وہاں کی بھی فورسز ظاہر ہے انوالو ہوں گی۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں، گمبھیر بھی ہو سکتے ہیں؟ پی ٹی آئی نے ویسے اس کی حمایت کر دی ہے، قیوم خان نیازی صاحب نے۔ آپ بطور پی ٹی آئی کے ایک پارلیمنٹیرین اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور جس طرح سے معاملے کو ٹیکل کیا جا رہا ہے یہاں کی وفاقی گورنمنٹ کی طرف سے اور وہاں کی گورنمنٹ کی طرف سے، تو اس معاملے کو ٹیکل کیسے کرنا چاہیے تھا؟ کیا جیسے کر رہے ہیں وہ ویسے ٹھیک ہے؟ نہیں، ٹیکل تو دیکھیں لوگوں کی جو بات ہے اس کو آپ سنیں۔ سیاسی حکومت کا کام ہے کہ آپ لوگوں سے انگیج کریں، آپ ان سے بات کریں، ان کو ڈیمانڈس کو سنیں، جو جائز لگتی ہے اس کو مان لیں۔ جیسے ہمارے دور میں یہاں جب احتجاج ہوتا تھا، میری ڈیوٹی لگتی تھی پی ایم آفس کے ذریعے، کیونکہ میرے نیچے کیبنٹ ڈویژن اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن یہ سارا آتا صحیح۔ تھا بطور پارلیمنٹری افیئرز منسٹر کے۔ تو میں ہوتا تھا اور پرویز خان خٹک صاحب ہوتے تھے اور شیخ رشید صاحب زیادہ ہوتے تھے، ہم انگیج کرتے تھے۔ ہم کسی کو لاٹھی سوٹی نہیں مارتے تھے، کسی پہ پرچے نہیں کاٹتے تھے، مارنا مورنا تو درکنار، کسی کو جیل میں نہیں ڈالتے تھے۔ ان کو بلاتے تھے کیبنٹ بلاک میں، ایک کپ چائے پلاتے تھے ان کے رہنماؤں کو، ان سے بات کرتے تھے، 15-20 ڈیمانڈز ان کی آ جاتی تھی، جو ہمارے لیے پاسبل ہوتا تھا اسی وقت ہم منظور کرتے تھے۔ کچھ رہ جاتی تھی وہ اس پہ ہم اس شرط پہ کہ پی ایم صاحب سے منظور کر لیں گے، ہمیں ٹائم دیں، اور وہ چیز بخوبی حل ہو جاتی تھی۔ ہمارے دور میں نرسز آئیں، ہمارے دور میں سرکاری ملازمین آئے، اساتذہ کرام آئے، بہت سے لوگ آئے، بلکہ ہمارے دور میں آپ کو یاد ہوگا بلاول صاحب احتجاج پہ آئے تھے مہنگائی کے خلاف، مریم بی بی صاحبہ تشریف لائی تھیں احتجاج کے خلاف، نون والی، اور مولانا صاحب اور بھی تھے، مولانا صاحب بھی شاہ تشریف، وہ پہلے سال ہی تشریف لے آئے تھے۔ محمود۔ کسی ایک پہ پرچہ کٹا، کسی ایک کو گولی خدا نخواستہ ماری، کسی کو ایک ہتھکڑی لگی۔ دیکھیں آپ سیاست میں انگیج کریں، کشمیر ہمارا بڑا سینسیٹیو ایریا ہے، شرگ ہے کشمیر پاکستان کی، لوگوں کی ڈیمانڈز کو سنیں۔ میں سمجھتا ہوں وہاں کی جو حکومت ہے، جو بدقسمتی سے اوڑھنی تو ہماری چاہیے تھی کیونکہ ووٹ ہمیں پڑا تھا، فارم 47 والے بیٹھے ہیں، لیکن یار کچھ بھی ہو تو کشمیری، اصل میں تو ہو پاکستانی نا، بیسیکلی ہم تو کشمیر بنے گا پاکستان والے لوگ ہیں، تو یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کا پاکستان کے ساتھ شامل ہونا وہ تقسیم ہند کا نامکمل منصوبہ ہے جو ابھی تک نامکمل ہی ہے، تو اس وجہ سے ہم مکمل سپورٹ کرتے ہیں کشمیری عوام کو، لیکن یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ حکومت ان کے ساتھ زیادتی نہ کرے، ان کے ساتھ ریاستی جبر استعمال نہ کرے، ان کو سیاسی طور پہ انگیج کریں۔